बच्ची लैके आई ने दम किया औलाद भी सी है औलाद नहीं आए हैं तो कैसे ठीक के आ जाना मैं अपना जेवर सारा बेच के ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹਾਂ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਲਾਦ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ 5 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਆਈ ਹਾਂ ਸੱਸ ਮੇਰੀ ਨੀਚੇ ਜਾਈ ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕੱਪੜੇ ਲਾ ਔਲਾਦ ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਦਵਾਂਗਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ सारा कुछ करके फिर तवीज लेके दांगा तेरे नाल मैं करके फिर पैसे दे के तवीज दांगा लाद तेरी हो जाएगी एंड नूं मेरी सस तो आ गई ते सारे आ गए तस्सी नूं फड़ लिया इंज ब्लैकमेल करदा फोन ते भी धमकियां लांदा कि तुसीं आ इंज करो तो करो असली नहीं करना चाहते ने कपड़े लाग दे मैं भी तो बंदा वां मैं कहना खुशना वां तेरे बंदे को नहीं ला दे मैं तेनू ला देना वां इहो जिहा टोंगिया करदा ते फिर ਅਸੀਂ ਫੜ ਕੇ ਨੂੰ तुम मुझको 5 लाख रुपये दो, अगर तुम्हारे घर औलाद नहीं है तो मैं तुमको बच्चा दूंगा। बस 5 लाख देने की देरी है, बच्चा दूंगा और 5 लाख के बाद एक तावीज़ लिख कर दूंगा, तुम्हारे घर औलाद हो जाएगी। ठीक है। औरत गई और अपना तमाम जेवर बेचकर 5 लाख उसको दिया। तो फिर इस ढोंगी बाबे ने क्या किया, इसने कहा कि भाई अगर तुम्हारे खावन या शौहर से बच्चा नहीं हो रहा तो मैं तुमको बच्चा दूंगा, लेकिन तुमको वो तमाम काम मुझसे करना पड़ेगा जो तुम अपने शौहर से करते हो। मैं पूरा मर्द हूँ, तुम मुझको देख सकती हो। और फिर मुरीदनी जाग उठी, उसको होश आ गया, अकल आ गई, शऊर आ गया। उस वक्त नहीं आया कि जब उसने अपना तमाम जेवर बेचकर 5 लाख इस ढोंगी बाबे को दिया, लेकिन अब शऊर आ गया जब इज्जत पर हाथ आया। उस वक्त शऊर नहीं आया कि जब अपने खामन की गैर मौजूदगी में उसी का दिया हुआ जेवर 5 लाख में बेचकर इस बाबे को तमाम ही रकम दे दे। लेकिन अब शऊर आ गया कि जब इसकी इज्जत पर बाबे ने हाथ डालने की कोशिश की और ये कहा कि भाई जो काम तुम अपने खामन के साथ करती हो वो काम मुझसे कर लो, और वो मर्दानगी में कमी वाक़या हो गई है उसकी, वो काम तुम मुझसे करो, मैं पूरा मर्द हूँ, मैं तुमको बच्चा दूंगा। इस औरत ने पकड़ के इस ढोंगी बाबे को लपेट दिया और मुरीदनी जाग उठी, बल्कि मुरीदनियाँ जाग उठी। अहमद नज़ीर आपकी खिदमत में हाजिर है और आपको एक ऐसी वीडियो दिखाने वाला हूँ कि आप देखकर हैरान रह जाएंगे कि हमारे मुल्क में क्या क्या हो रहा है। सबसे पहले जरा वीडियो देख लीजिए, टुकड़ों में वीडियो दिखलाऊंगा और इस वीडियो के आखिर तक पूरी वीडियो आपको दिखला दूंगा। जरा टुकड़ा एक देख लीजिए। बच्ची लैके आई ने दम किया औलाद भी सी है औलाद नहीं आए हैं तो कैसे ठीक के आ जाना मैं अपना जेवर सारा बेच के ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹਾਂ पैसे लेके आई हैं मैं ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਲਾਦ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ 5 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਆਈ ਹਾਂ ਸੱਸ ਮੇਰੀ ਨੀਚੇ ਜਾਈ ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕੱਪੜੇ ਲਾ ਔਲਾਦ ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਦਵਾਂਗਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ सारा कुछ करके फिर तवीज लेके दांगा तेरे नाल मैं करके फिर पैसे दे के तवीज दांगा लाद तेरी हो जाएगी एंड नूं मेरी सस तो आ गई ते सारे आ गए तस्सी नूं फड़ लिया इंज ब्लैकमेल करदा फोन ते भी धमकियां लांदा तुसीं आ इंज करो तो करो असली नहीं करना चाहते ने कपड़े लाग दे मैं भी बंदा वां मैं कहना खुशना वां तेरे बंदे को नहीं ला दे मैं तेनू ला देना वां इहो जिहा टोंगिया करदा ते फिर ਅਸੀਂ ਫੜ के नूं मैंने 5 लाख का जेवर बेचा, मुझे कहने लगा कि तुम मेरे साथ वो फेल करो जो अपने खामन के साथ करते हो। मैं पूरा मर्द हूँ, मुझको कमरे के अंदर ले गया और फिर मैं जाग उठी। सबसे पहले तो मैं उन तमाम औरतों से मुखातिब हूं कि जो अल्लाह के बजाय इन ढोंगी बाबों पर यकीन रखती हैं, जो अल्लाह की रहमत पर यकीन नहीं रखती और ऐसे तावीज़ घंटों पर यकीन रखती हैं जो इन ढोंगी बाबों की जानिब से लिख कर दिए जाते हैं। उस पूरे कुरान मजीद पर यकीन नहीं रखती जो आपने ताक में सजाकर लिहाफ में ओढ़ रखा है, बल्कि एक छोटी पर्ची पर यकीन रखती हैं जिस पर कुरान की आयत लिख दी जाती है, जबकि पूरे का पूरा कुरान आपके घर में है। मैं पीरी फकीरी और मुरीदी के खिलाफ बात नहीं कर रहा, मगर ऐसे ढोंगी बाबों को एक्सपोज कर रहा हूँ और उनके खिलाफ बात कर रहा हूँ। लेकिन उससे कबल जानना और बतलाना ये भी मकसूद है और ये भी ज़रूरी है कि भाई ये ढोंगी बाबों का कारोबार आखिर चलता कैसे है, चलाता कौन है। आपकी और हमारी औरतें ना, तो आपकी और हमारी औरतों को लगाम डालेगा कौन? हम लोग ही। उनको समझाएगा कौन? हम लोग ही। उनको गाइड कौन करेगा? हम लोग ही। उनकी काउंसलिंग कौन करेगा? हम लोग ही। बट नहीं, हम चाहते हैं कि भाई आप जाइए ढोंगी बाबों के पास, तावीज़ दीजिए, और फिर बाबे बदबख्त, गंदे, घटिया, खलीस मर्द होते हैं और फिर उनके अंदर का शैतान जागता है और फिर कहते हैं कि तुम अलग कमरे में आओ, हम तुमको औलाद देंगे। औलाद कैसे देंगे? कि भाई जैसे औलाद होती है वैसे देंगे औलाद। बाबे ने कहा तुम मुझको 5 लाख रुपया दो। औरत ने 5 लाख दे दिया। उसने कहा कि भाई मैं तुम्हारे साथ वो काम करूंगा जो काम करने के बाद बच्चा आ जाता है। उसने कहा अच्छा। उसने कहा फिर तुमको मैं तावीज़ दूंगा। इस लानती शख्स से ये कोई पूछे कि जब वो काम ही कर लिया तो फिर तावीज़ देने का मकसद, फिर तो बच्चा आ जाएगा ना भाई, फिर तो औलाद हो जाएगी जब वो काम कर लिया तूने।
تو پھر تعویذ دینے کا مقصد کیا ہے؟ اس بدبخت کو یہ علم نہیں کہ اس تعویذ میں اللہ کا پاک کلام لکھے گا، اور پاک کلام لکھنے کے باوجود بھی آفر کیا کر رہا ہے؟ غلیظ، گھٹیا، گندا ترین مرض، اور ایسی درگاہوں کو آگ لگا دیجیے، ایسی درگاہوں پر مٹی ڈالیے جو اپنے آپ کو جھوٹے پیر بنا کر بیٹھے ہیں، یہ کچھ بھی نہیں ہوتے۔ ہمارے معاشرے کی جاہل، ان پڑھ، گوار خواتین ایسے بابوں کے پاس جاتی ہیں اور متاثر ہو جاتی ہیں، ان کی زلفیں دیکھ کر، ان کی داڑھی دیکھ کر۔ سمجھ سے بالا تر ہے کہ ہمارے معاشرے کی خواتین کو شعور کب آئے گا، یہ کب بیدار ہوں گی۔ اور ایک بات ذہن میں رکھیے کہ جب عورت بیدار ہو جاتی ہے نا تو فرعون کے گھر موسیٰ کو پال لیتی ہے، بیدار ہو جائے گی، خدا کا واسطہ۔ ایکسپوز کیجیے ایسے لوگوں کو۔ لیکن بہت اچھا ہوا کہ موقع پر ان تمام گھر والوں نے اس بابے کو ایکسپوز کیا، اور اس بابے، بہت ساری تصاویر اس بابے کے پاس تھی، اور اس بابے نے کہا کہ بھائی میں تصویریں جتنے بھی میرے پاس ہیں ان تمام بچیوں کو، ان تمام لڑکیوں کو، ان تمام عورتوں کو میں اولاد دے چکا ہوں، یعنی اس عورت سے پہلے بھی یہ کئی عورتوں کے ساتھ ایسی واردات کر چکا ہے، لیکن وہ عورتیں خاموش رہی۔ استغفر اللہ، یعنی یہ بابا ایسی اولادیں دیتا رہا تھا، عورتوں سے غلط کام کر کے، زنا کر کے، اور عورتیں مطمئن ہو جاتی تھیں۔ اللہ اکبر، کیا کہوں، خدا کی قسم کیا کہوں، کبھی کبھی لفظ ہی مر جاتے ہیں یار، کوئی الفاظ نہیں ہے، قسم خدا کی کوئی الفاظ نہیں ہے۔ آپ اپنی حفاظت خود کیجیے، اللہ سے مدد مانگیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام خزانوں کی کنجی عطا کی۔ دعا اللہ سے مانگی، مگر وسیلہ ان کو بنائیے، اللہ کے نیک بزرگوں کو وسیلہ بنائیے، انبیاء کرام کو وسیلہ بنائیے، صحابہ کرام کو وسیلہ بنائیے۔ سب سے بڑی بات اہل بیت اطہار علیہم السلام، نبی کے گھرانے کو وسیلہ بنائیے، ان سے مانگیے، یہ دیتے ہیں، یہ کبھی آپ کو خالی نہیں لوٹاتے، یہ جھولیاں بھرتے ہیں، ان سے مانگیے، اور ایسی درگاہ پر جائیے جو انہی کو ماننے والے ہیں، جو صرف اللہ کو سجدہ کرنے والے، جو صرف آپ کے حق میں دعا کریں گے اللہ سے، مگر وسیلہ بن جائیں گے چونکہ وہ اللہ کے برگزیدہ لوگ ہوتے ہیں۔ خدا را اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے، اور دعا گو ہماری قوم کے تمام ہی لوگوں میں شعور آ جائے، ہمارے معاشرے کی تمام عورتوں میں اگر شعور بیدار ہو جائے تو ایک نسل پڑھ لکھی پیدا ہوگی، پڑھ لکھی نسل پیدا ہوگی، اور اگر عورتوں میں شعور بیدار نہ ہوگا تو ہم ان پڑھ، جاہل اور گوار بچوں کو جنم دیتے رہیں گے۔ اس لیے اپنی بیٹیوں کو تعلیم دیجیے، اپنی بیٹیوں کو علم سکھائیے، اپنی بیٹیوں کو شعور دیجیے، تاکہ وہ ایسے تمام ہی ڈھونگی بابوں سے بچ سکیں اور اللہ اور اس کے نبی کے دین کے مطابق اپنی زندگی بسر کر سکیں۔ آج کا پیغام آپ کو پسند آئے تو ہمارے چینل یعنی احمد نصیر چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئکن کے بٹن کو پریس کرنا ہرگز نہ بھولیے گا، تاکہ آپ ہمارے لیٹسٹ اپڈیٹ سے محظوظ ہو سکیں۔ دیکھیے اللہ